चादरों का नाम नहीं। जैसे हम मर्द हजरात जो है 2 चादरें पहनते हैं, खवातीन जो है अपने बालों को छुपाने के लिए क्या बांधती है ना, मिस्र बांधती है। तो मिस्र जो है वो बांधती है। तो ये एहराम नहीं, एहराम किसका नाम है? पाबंदियों का नाम है, पाबंदियों का नाम ये एहराम है। क्योंकि एहराम की नियत करने के बाद, एहराम की नियत कर ली, उसके बाद बाज वो काम जो हालत एहराम से पहले जायज थे मगर नियत के बाद वही काम नाजायज, हराम और गुनाह हो जाता है। जायज काम भी हराम, गुनाह और नाजायज हो जाता है। एहराम पहनने के बाद नियत और नियत के साथ साथ तलबिया, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक, ये पढ़ना शर्त है। जब भी आप एहराम बांधेंगे, जब भी आप नियत करेंगे, जब आप उम्रा करने का इरादा रखते हो, जब आप उम्रा करने का इरादा रखते हैं तो आपने एहराम बंधा हुआ है, आपने नियत कर ली है और नियत के बाद 3 बार लब्बैक पढ़ेंगे। जब लब्बैक पढ़ने वाला लब्बैक पढ़ता तो क्या खुशखबरी सुनाई जाती है? जन्नत की खुशखबरी सुनाई। तो आपने लब्बैक पढ़ ली। अच्छा, वरना उम्रा नहीं होगा, हुआ 1 मरतबा ही लब्बैक पढ़ ले, मगर पढ़नी अगर नहीं आती तो यहाँ से सीख कर जाए, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीका लक। अब ये बातें नियत के बाद, तलबिया पढ़ने के बाद, बाज़ बातें जो हराम है, जो काम हराम है, नियत के बाद वो सुन लीजिए। मर्द को सिला हुआ कपड़ा पहनना, जो चादर होती है ना वो सिली हुई नहीं होती, ठीक है। अब मर्द अंडरवेयर नहीं पहन सकता, बनियान नहीं पहन सकता, सिर्फ 2 चादरें हो, वो गैर सिली हुई हो। बेल्ट भी जो होगा ना, बेल्ट बांधना होगा एहराम को कसने के लिए, तो उसमें भी नियत ये होगी कि कोई सामान रखना, फोटो कापी आप रखेंगे उसके अंदर, पासपोर्ट की फोटो कापी हो गई, वीजे की फोटो कापी हो गई, या आपके जो होटल वाउचर है उसकी फोटो कापी हो गई, या होटल का कार्ड जो है वो आपने उस बेल्ट के जेब के अंदर रखना है। इस नियत के साथ आपने बेल्ट बांधना है, क्योंकि बेल्ट सिला हुआ होगा, सिला हुआ आपने बांधा और एहराम की नियत से बांधा तो दम वाजिब हो जाएगा। सिला हुआ कपड़ा पहने रखेंगे और 24 घंटे उसी के अंदर आपने उम्रा अदा कर लिया, दम वाजिब हो जाएगा। बनियान और अंडर वगैरह ये नहीं पहनेंगे, ये पहनना हराम है। एहराम की नियत कर ली तो सर पर टोपी पहनना, रुमाल वगैरह बांधना, हमामा शरीफ बांधना जिसे हम बांधते हैं, तो ये हराम है, ये मना है। हालत एहराम के अंदर टोपी नहीं होगी। मर्द का दस्ताने पहनना, मर्द दस्ताने नहीं पहन सकता, औरतें पहन सकती है। अगर मर्द दस्ताने पहनेगा तो ये हराम। मर्द का सर पर कपड़े की गठड़ी उठाना या बैग अपने सर पर उठाना, हालत एहराम में सर पर बैग नहीं उठाएंगे। आप बोलेंगे हमें जरूरत ही क्या है, हमारे पास 2 बैग, बैग के हैंडल टूट जाते हैं, बैग के हैंडल टूट जाते हैं, बैग लगना लूला हो जाता है, जो बैग के जो व्हील होते हैं वो टूट जाते हैं, और वो क्या करेगा, ना चल सकता है ना खींच सकता है, क्या करे, सर के। अब सर पे उठाएंगे तो दम वाजिब हो जाएगा, सर पे उठाना ये हराम है। मर्द का मोजे या ऐसी चप्पल और जूते पहनना जो वस्ते कदम को छुपाए, ये जो हिस्सा है ना, ये मर्द हजरात को छुपाना नहीं। चप्पल लेंगे तो 2 पट्टी वाली, बाटा हो गई, एरोसॉफ्ट की हो गई, ये आपने चप्पल जो है ऐसी पहननी है, 2 पट्टी वाली चप्पल। इसी तरह जिस्म, लिबास या बालों में नियत के बाद, जिस्म, लिबास या बालों में नियत के बाद खुशबू लगाना ये हराम है। कि आपने नियत कर ली, अब खुशबू नहीं लगा सकते। नियत से पहले, जैसे आप घर से एहराम बांधेंगे ना, तो नियत से पहले आपने अपने बदन पे खुशबू लगानी है। इसी तरह एहराम की चादरों पे खुशबू लगानी है। एहराम की चादरों पर, बदन पर नियत से पहले खुशबू लगाना ये सुन्नत है, ठीक है। आप नियत से पहले खुशबू लगा सकते हैं, नियत के बाद खुशबू नहीं लगाएंगे। अब खुशबू पर दम वाजिब हो जाता है। खुशबू पे दम कैसे कब वाजिब होता है?
کہ وہ خوشبو کی شیشی جو ہے نا خواتین جو ہے اپنے لیڈیز پرس میں رکھ دیتے، مرد حضرات جو ہے وہ اپنے جو پاسپورٹ کا بیگ ہوتا ہے اس میں رکھ دیتے۔ اب وہ شیشی کے اندر ہاتھ لگ گیا اور اس میں تلی آ گئی تو آپ کے اوپر دم واجب ہو جائے۔ خوشبو آپ نے گھر سے لگانی ہے، پھر بڑا جو لگیج بیگ ہے نا لگیج بیگ میں ڈال دیں۔ آپ نے نیت کے بعد خوشبو بالکل یوز نہیں کرنی، استعمال نہیں کرنی۔ اگر کوئی لگانے کے لیے آ رہا ہے آپ نے وہ بھی خوشبو نہیں لگانی۔ اسی طرح ہمارے ہاں جو واش روم ہوتے ہیں سعودی عرب کے اندر، وہاں سینیٹائزر ہوتا ہے، ہینڈ واش ہوتے ہیں، وہ بھی خوشبودار ہوتے ہیں۔ جہاز کے اندر جب کھانا دیا جاتا ہے تو کھانے کے ساتھ ساتھ ٹیشو پیپر ہوتے ہیں، وہ بھی لیکوڈ والا ہوتا ہے۔ ٹیشو پیپر جو ہے وہ لیکوڈ والا ہوتا ہے، تو اس کو بھی آپ یوز نہیں کر سکتے۔ اگر آپ یوز کریں گے خوشبو ہاتھوں میں لگ گئی تو دم واجب ہو جائے گا۔ اس میں ساری یہ خوشبو کے حوالے سے احتیاطیں آپ نے کر دی ہیں۔ اسی طرح خالص الائچی احرام کی نیت کے بعد نہیں کھا سکتے، لونگ نہیں کھا سکتے، دال چینی نہیں کھا سکتے، جاوتری اور زعفران یہ نہیں کھاتے۔ بعض لوگ الائچی کھاتے ہیں، کچی الائچی جو ہے نا یہ کھاتے ہیں، یہ احرام کی نیت کے بعد منع ہے۔ بوس و کنار، مساج، چھونا، گلے لگانا، بعض کپل جو ہوتے ہیں وہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے جو طواف کر رہے ہوتے ہیں تو یہ منع ہے۔ ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کے طواف نہیں کیا جائے گا، صفا مروہ کی صحیح نہیں کی جائے گی جب تک آپ احرام کی حالت کے اندر، حالت احرام میں اور آپ کی عمرہ کرنے کی نیت ہے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر مرد حضرات جو ہے وہ طواف نہیں کریں۔ زیتون کا تیل، تل کا تیل چاہے بے خوشبو ہو یہ نہیں لگا سکتے۔ جون مارنا، بعض خواتین کو جون ہو جاتی ہے تو اگر خدا نہ خاصا جون ہے اور وہ تنگ کر رہی ہے اور آپ باہر کھول کے وہ جون نکالنا شروع کر دیں، ہو جاتی ہے نا شروع، تو یوں نہیں کرنا، خواتین کو ایسے نہیں کرنا۔ جون مارنا حالت احرام کے اندر یہ منع ہے۔ جو مسائل میں نے عرض کیے عورتوں کے حوالے سے، جو مسائل حالت احرام کے بیان کیے گئے ان میں مرد و عورت دونوں برابر ہے، بعض مسائل میں فرق ہے۔ عورتوں کا سر پر چادر پہننا، برقع پہننا یہ ضروری ہے، یہ حالت احرام میں ہوں گی تو اب وہ برقع جب پہنیں گی نا اس کا عبایا تو اس کی آستین لمبی ہونی چاہیے، جو ڈریس ہوگا کپڑے ہوں گے اس کی آستین لمبی ہونی چاہیے۔ اگر آپ نے کھلی آستین والا کوئی ایسا لباس پہنا ہے جس سے آپ نے صفا مروہ کے اندر جا کر اپنے مطاف کے اندر جا کر حجر اسود کا استلام کیا اور یہ اوپر ہو گئی تو اس کے اوپر حکم لگ جائے گا۔ یہ کلائی جو ہے یہ چھپی ہونی چاہیے، خواتین بال نہیں ٹوٹنے چاہیے، نہ مرد کے نہ عورت کے۔ ایسا نہیں کہ حالت احرام کے اندر خارج ہو گئے چلو کنگھی نکالی اور کنگھی کرنا شروع کر دی، تھکے ہوئے تھے، گرمی تھی، ہوٹل میں پہنچے، احرام اتارا اور جا کے غسل کرنا شروع کر دیا، یہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جب احرام کی پابندیاں کب ختم ہوگی؟ جب صفا مروہ کی صحیح کر لیں گے، خواتین اپنے بالوں کے ایک پورے کے برابر چٹکیاں کے بال کاٹ لیں گی، ان کے احرام کی پابندیاں ختم ہو جائے گی۔ مرد حضرات پلو کور کے نیچے جا کے منڈن کرائیں گے، اسرا پھرائیں گے، ان کی احرام کی پابندیاں اس وقت ختم ہوگی، اس سے پہلے احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوگی۔ جب احرام کی پابندیاں ختم نہیں ہوئی اور کوئی واجب ترک ہوا تو پھر دم واجب ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح